अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नाहिदा यूसुफ सही है। मैं प्रॉफिट सीरीज शुरू करने जा रही हूँ। इस सीरीज में सारे नबियों का एक एक करके वाक्य सुनेंगे। एक बहुत इंटरेस्टिंग सीरीज होने वाली है, तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम आदम अलैहिस्सलाम का वाक्य सुनेंगे। आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के पहले नबी और पहले पैगंबर थे, जिन्हें अल्लाह ने खुद अपने हाथों से बनाया, और हम सारे इंसान उन्हीं की नस्ल हैं। चलिए शुरू करते हैं। सूरह बकरा में अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र किया है। एक ऐसी कहानी जो इंसानियत की इब्तिदा है, एक ऐसा वाक्य जहाँ से हम सबकी दास्तान शुरू होती है। जमीन खामोश थी, आसमान अपनी जगह पर था, लेकिन अभी इंसान का वजूद नहीं था। अल्लाह ताला ने जब जमीन पर एक नया मखलूक पैदा करने का इरादा फरमाया, तो उसने फरिश्तों से अर्ज किया कि मैं जमीन पर एक खलीफा बनाने वाला हूँ। फरिश्तों ने अर्ज किया, क्या तू ऐसे को बनाएगा जो खून बहाएगा? क्या तू ऐसी मखलूक पैदा करेगा जो जमीन पर फसाद करेगी और खून बहाएगा, जबकि हम तेरी तस्बीह और हम्द करते हैं? अल्लाह ताला ने जवाब दिया, मैं वो जानता हूँ जो तू नहीं जानते। फिर अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया, एक ऐसी मिट्टी जो मुख्तलिफ रंगों दूसरी किस्म की थी, और इस तरह इंसान की फितरत में मुख्तलिफ रंग और मिजाज पैदा हुई। जब आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म तैयार हो गया, तो अल्लाह ने अपनी तरफ से उसमें रूह फूकी और एक बेजान जिस्म जिंदा हो गया। आंखें खुल गई, जिंदगी का पहला लम्हा शुरू हुआ। फिर अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम चीजों के नाम सिखा दिए, वो इल्म जो फरिश्तों में नहीं थी, और फरिश्तों ने अपने में राय बनाई कि ये हमसे कम जानता है। फिर अल्लाह ने फरिश्तों को फरमाया, अगर तुम सच्चे हो तो मुझे इन चीजों के नाम बताओ। फरिश्तों ने अर्ज, हम तो सिर्फ वही जानते हैं जो तूने हमें सिखाया। तब अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि वो उन्हें नाम बताए, और जब आदम अलैहिस्सलाम ने सब नाम बता दिया, तो अल्लाह ने फरिश्तों को दिखाया कि इंसान को इल्म की एक खास फजीलत दी गई है। फिर वो लम्हा आया जो तारीख का सबसे अहम लम्हा। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, सब फरिश्ते आदम को सजदा करो। तमाम फरिश्ते फौरन सजदे में गिर गए, लेकिन एक था जो सजदा करने से रुक गया, वो था इब्लीस। उसने तकब्बुर किया और कहा, मैं इससे बेहतर हूँ, तूने मुझे आग से पैदा किया और इसे मिट्टी से। यह पहला तकब्बुर था, पहली नाफरमानी। अल्लाह ताला ने फरमाया, तू यहाँ से निकल जा, तू रद्द किया गया है और कयामत तक तुझ पर लानत है। इब्लीस ने मोहलत मांगी और कहा, मुझे कयामत तक की मोहलत दे दे, मैं इंसानों को गुमराह करूंगा। अल्लाह ने फरमाया, तुझे मोहलत दी गई, लेकिन मेरे सच्चे बंदों पर तेरा कोई जोर नहीं चलेगा। यहाँ से इंसानियत और शैतान की दुश्मनी का आगाज हुआ। आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में जगह दी गई और उन्हें हर चीज की इजाजत दी गई, सिवाय एक दरख्त के, जहाँ ना कोई गम था, ना कोई तकलीफ, ना भूख, ना प्यास, हर तरफ सुकून ही सुकून था। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो और जहाँ से चाहो आराम से खाओ, लेकिन इस दरख्त के करीब ना जाना, वरना तुम जालिमों में से हो जाओगे। यह एक सीधा और वाज़ेह हुक्म था, लेकिन इब्लिस जो अब शैतान बन चुका था, उसने अपनी दुश्मनी शुरू कर दी। वह आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम के पास आया, वसवसा देने लगा। उसने कहा, क्या मैं तुम्हें ऐसा दरख्त बताऊं जो हमेशा की जिंदगी देता है, और ऐसी सल्तनत जो कभी खत्म नहीं होती? यह धोखा था, एक झूठ, लेकिन एक ऐसा झूठ जो दिल को लुभाता है। आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम ने पहले से रोकने की कोशिश की, लेकिन शैतान ने कसम खाई, मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ। आखिरकार वो लम्हा आ ही गया। उन्होंने उस दरख्त का फल चख लिया और फौरन सब कुछ बदल गया। उन पर उनकी लिबास उतर गई और उन्हें अपनी शर्मगाह का एहसास हुआ। वह जन्नत के पत्तों से अपने आप को छुपाने लगे। यह एक पहला इम्तिहान था। अल्लाह ताला ने पुकारा, क्या मैं इस दरख्त से मना नहीं किया था, और क्या मैंने नहीं बताया था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है? आदम अलैहिस्सलाम को अपनी गलती का एहसास हो चुका था। यह तकब्बुर नहीं था, यह इंसानियत थी। उन्होंने फौरन तौबा कर ली। ऐ हमारे रब, हम
اپنے آپ پر ظلم کیا، اگر تو ہمیں معاف نہ کرا اور ہم پر رحم نہ کرے تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ یہ الفاظ انسانیت کی پہلی دعا بن گیا۔ اللہ تعالیٰ رحمان ہے، رحیم ہے۔ اس نے آدم علیہ السلام کی توبہ قبول فرما لی، لیکن ایک فیصلہ ہو چکا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب تم سب یہاں سے اتر جاؤ، زمین پر تمہارا ٹھہراؤ ہوگا اور ایک وقت تک تمہیں وہاں رہنا ہوگا۔ اس طرح انسان کا سفر جنت سے زمین تک شروع ہوا پہنچا، ایک ایسی جگہ جہاں سکون کم تھا اور امتحان زیادہ۔ زمین پر پہلا قدم رکھتے ہی زندگی کا نیا دور شروع ہو گیا۔ یہاں نہ وہ ہمیشہ والی رحمت تھی، نہ وہ ہر چیز کی آسانی۔ اب محنت تھی، بھوک تھی، پیاس تھی اور سب سے بڑی بات شیطان کا وسوسہ تھا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے انسان کو تنہا نہیں چھوڑا۔ اس نے آدم علیہ السلام کو ہدایت دی، انہیں زندگی گزارنے کا طریقہ سکھایا اور فرمایا جب بھی میری طرف سے تمہارے پاس ہدایت آئے تو جو اس کی پیروی کرے گا اس پر نہ کوئی خوف ہوگا نہ غم۔ یہ ایک وعدہ تھا قیامت تک کے لیے۔ انسان کے لیے راستہ واضح کر دیا گیا تھا، ہدایت کا راستہ اور گمراہی کا راستہ۔ آدم علیہ السلام نے زمین پر اپنی زندگی کا آغاز کیا۔ وہ پہلے نبی تھے، پہلے انسان تھے۔ انہوں نے اپنی اولاد کو اللہ کی عبادت سکھائی، سچائی، صبر اور تقوی سکھایا۔ وقت گزرتا گیا، انسانیت پھیلتی گئی اور پھر ایک اور امتحان آیا۔ آدم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے، حابیل اور قابیل۔ دونوں کو اللہ کے لیے قربانی دینے کا حکم دیا گیا۔ حابیل نے اپنی بہترین چیز اللہ کے لیے پیش کی، لیکن قابیل نے خراب چیز دی۔ اللہ تعالیٰ نے صرف حابیل کی قربانی قبول فرمائی۔ یہ دیکھ کر قابیل کے دل میں حسد پیدا ہو گیا۔ میں تجھے ضرور قتل کر دوں گا۔ حابیل نے جواب دیا، اللہ صرف مخلص لوگوں کی قربانی قبول کرتا ہے۔ یہ الفاظ صبر اور تقوی کی مثال تھی، لیکن حسد اندھا ہوتا ہے اور پھر انسانی تاریخ کا پہلا قتل ہوا۔ قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کر دیا۔ یہ زمین پر خون کا پہلا قطرہ تھا۔ قابیل پریشان ہو گیا، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ لاش کو کیا کرے۔ پھر اللہ نے ایک کوا بھیجا جو زمین کو کھود کر دکھاتا ہے کہ لاش کو کیسے دفن کیا جاتا ہے۔ قابیل نے دیکھا اور کہا، افسوس میں اس کوے جیسا بھی نہ ہو سکا کہ اپنے بھائی کی لاش چھپا سکوں۔ یہ ندامت کا لمحہ تھا، لیکن جو ہو چکا تھا وہ بدلا نہیں جا سکتا تھا۔ اس کہانی کا ہر حصہ ایک سبق ہے۔ آدم علیہ السلام سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ غلطی ہو جائے تو فوراً توبہ کرو۔ ابلیس سے یہ سبق ملتا ہے کہ تکبر انسان کو برباد کر دیتا ہے، اور حابیل اور قابیل سے یہ سبق ملتا ہے کہ حسد انسان کو اتنا گرا دیتا ہے کہ وہ اپنے ہی بھائی کا خون کر دیتا ہے۔ اور آدم علیہ السلام 900 سال بعد وفات پا گئے۔ انسانیت کا آئینہ ہے، یہ بتاتی ہے کہ ہماری اصل کہانی کیا ہے۔ ہم مٹی سے بنے ہیں اور ہمیں ایک دن واپس اسی مٹی میں جانا ہے، لیکن اس درمیان ہمیں اپنا امتحان دینا ہے۔ سچ اور جھوٹ کے درمیان، صبر اور غصے کے درمیان، ہدایت اور گمراہی کے درمیان، اور آخر میں وہی کامیاب ہوگا جو اللہ کی ہدایت کو اپنائے اور اس کی طرف لوٹ کر آئے۔